جا کے کہاں فاطمہ زہرا تجھے روئے، زینب نے کہا شام غریباں میں غازی، زینب نے کہا شام غریباں میں غازی، مجھے بے پردہ مجھے دیکھ کے بابا تجھے روئے، عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے، بن ہاتھوں کے کس طرح تو گھوڑے سے گرا تھا، بن ہاتھوں کے کیسے تو گھوڑے سے گرا تھا، یہ سن کے بہت اہل مدینہ تجھے روئے، حضرت ہے یہ غازی ہو لہو آنکھ سے جاری، حسرت ہے کہ غازی ہو لہو آنکھ سے جاری، یہ میر تکلم کبھی ایسا تجھے روئے، عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے، جب شام و سحر فاطمہ زہرا تجھے روئے، عباس تیرا حق ہے، پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء المرسلین وشفیع المذنبین انیس الفقراء والمساکین سیدنا وحبیبنا وشفیع ذنوبنا وطبیب قلوبنا مولانا بالقاسم محمد، ثم الصلاة والسلام علی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى يوم الدين، أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، حسين مني وأنا من الحسين، صلوات ورد محمد والے۔ رسول اسلام نے فرمایا ہے، حدیث ہے، اگر بلند آواز سے صلوات پڑھے گا تو نفاق دور ہوگا۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ ایک موقع جو ہے یہی مل جاتا ہے کہ مجلس میں انسان جو ہے محمد والے محمد کے صلوات پڑھ لیتا ہے، پھر جو ہے پھر بھی ایک الگ مسئلہ ہے کہ مجمع بھی الگ الگ ہوتا ہے، مسجد سلام والا مجمع الگ ہے، مجلس سننے والا مجمع الگ ہے، نوا والا مجمع الگ ہے، تبرک والا مجمع الگ ہے۔ پڑھیے صلوات محمد والے محمد۔ تو ہے نا، بہرحال اب ادھر نہیں جائیں گے، دیر ہو جائے گی، 20-25 منٹ میں تمام کرنا ہے۔ بہرحال مجلس آپ مجلس ہو رہی ہے، بہرحال مجلس ہو، انسان کو یہ چاہیے کہ فرش اعضا پہ بیٹھے، ہے نا، فرش اعضا پہ بیٹھے، یہ نہیں کہ مثلاً باہر سے گھوم رہا ہے، اس سے بہتر ہے گھر ہی میں رہے، ہے نا۔ پڑھیے صلوات محمد والے محمد۔ تو بہرحال مختصر یہ ہے کہ
रसूल इस्लाम ने फरमाया कि हुसैन से है और मैं हुसैन से हूँ। और रसूल इस्लाम को मालूम था कि ये हुसैन बिन अली बचाएंगे, और हर मौके पे हर मरहले पे रसूल इस्लाम ने बता दिया हुसैन इब्न अली की अजमत क्या है। कभी खुतबे को मुनक़ते करके, कभी सजदे को तूल देकर, है ना। जो मदीने में अफराद थे ऐसा नहीं है कि वो पहचानते नहीं थे, सब जो है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को पहचानते थे, लेकिन अपने हाथों पे बुलंद करके कहा हाज़ा हुसैन फारूक, वो पहचान लो ये जो है हुसैन मेरा नवासा है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इससे बहुत ज़्यादा एतमाद था। वो जो है हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की जो मसाइब में सुनते रहते हैं कि हज़रत अब्बास जब इजाज़त मांग, इमाम हुसैन ने क्या कहा कि तुम जो है लश्कर के अलमदार हो। इमाम हुसैन को मालूम है शहीद हो चुके सब बनी हाशिम, अब लश्कर कहाँ रहा है, लेकिन फिर भी इमाम हुसैन क्या कह रहे हैं, इमाम है ना, इमाम क्या कह रहे हैं कि आप जो है लश्कर के अलमदार हैं, हालांकि सब तो शहीद हो गए। यानी इमाम हुसैन ये बताना चाहते हैं कि तन्हा खुद अब्बास एक लश्कर है। ये जो है साहिब में आप सुनते रहते हैं, तो इनकी अजमत क्या है। जाहिर सी बात है कि अगर इल्म के सिलसिले से देखें, या मसलन जो है शुजाअत के सिलसिले से देखें, या वफा के सिलसिले से देखें, तो शुजाअत के सिलसिले से सिर्फ इशारा कर दें कि जब जंग सिफ़ीन, जब जंग हो रही थी, यहाँ तक कि दुश्मन जो है हमला कर रहे थे, तो एक मरतबा मालिक अशर ने कहा कि मौला ऐसा कीजिए कि जंग जो है एक दिन के लिए रोक दीजिए, है ना, जंग एक दिन के लिए रुक जाए, इसलिए जो हमारे तरफ है मारे जा रहे हैं। तो मौला अली ने क्या फरमाया, मौला ने फरमाया कि अब ये जंग रुकेगी नहीं, अब जो है खुद मेरा अब्बास जाएगा। अब तारीख में ये है, ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ज़रा दिया, घोड़ा दिया। अच्छा, बाद रवायत में भी ये भी मिलता है कि तलवार भी दिया, बाद रवायत में ये भी है। अब जो है जनाब अब्बास चले, लेकिन अब आप देखिए कि अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब जो क्या है बाहर, अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब इस्लाम के, लेकिन जो है रवायत में ये भी तारीख में मिलता है। आवाज़ पहुँच रही है ना, पढ़िए सलवार। तो थोड़ा इधर उधर घूम रहे तो आवाज नहीं पहुंच रही है ना, एकदम सीधे ऐसे बस पढ़े, आप मुतवज्जे रहिए। ये भी सख्त होता है, आदत होती है ना, एक और सलवार पढ़िए। तो इब्न अब्बास जो है बड़े अकरम के बाद जब यहाँ चले गए तो इब्न अब्बास आए, मौला अली से कहा ऐसी बात है कि हमारा हक ज्यादा है, हम जो है जो आपके पास है अमानत रसूल इस्लाम की, उसमें से एक हमें दे दीजिए। यानी अमानत में से रसूल इस्लाम का अमामा भी है, रसूल इस्लाम के ज़ुल्फ़कार भी है, रसूल इस्लाम की सवारी घोड़ा भी है, लिहाजा हम ये चाहते हैं, हम गए हैं, लिहाजा जो है आप उसमें से एक हमें दे दीजिए, हम भी वारिस हैं। तो मौला अली ने क्या फरमाया, मौला अली ने कहा ठीक है आप ले लीजिए। अब जनाब इब्न अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब में बैठ गए। अब जो है मौला अली अमामा लेकर आए, रसूल इस्लाम का अमामा पहनाया। अब जो अमामा रखा सर पे, तो आप जो है उठना चाहते हैं तो नहीं उठ पाते। कहा ये तो जो है पहाड़ के मानिंद है, हम जो है इसे बर्दाश्त नहीं कर सकते। कहा अली से ले जाइए, मौला अली लेकर गए। फिर उसके बाद जो है दूसरी अमानत जुल्फ़कार लेकर आए, लाने के बाद जो है उसके जानू पे रख दिया, ले लीजिए। अब ये कहते हैं कि हम उठना चाहते हैं, उठाना चाहते हैं, लेकिन जो है अब उठता ही नहीं। अब उसके बाद जो है इन्होंने ये कहा कि आप जो है इसे भी ले जाइए। अब मौला अली ने कहा कि बाहर है, घोड़ा जो है बाहर है, सवारी है, जाइए सवार हो जाइए, लेकर जाइए। अब ये जो गए और सवार होना चाहते हैं, लेकिन जो है सवारी जो है वो घोड़ा जो है कबूल नहीं करता, कबूल नहीं किया। तब जो है इन्होंने आवाज दी, दुनिया वालों देख लो, हमें कुछ चाहिए नहीं था,
صرف ہم یہ بتانے کے لیے اس عمل کو انجام دیا ہے کہ معصوم کا وارث جو ہے معصوم ہی ہوگا. یعنی ادھر جو ہے یہ واضح کر رہے ہیں نبوت کا وارث کون ہوگا، اور ادھر جو ہے حضرت عباس. مختصر یہ ہے کہ اب جو ہے حضرت عباس جنگ میں گئے، اور جب جنگ میں گئے تو بہت سے پہلوان تھے. شاشا ابو شاشا بھی ہے نا، اس کے جو ہے 1 2 نہیں 7 بیٹے تھے. 7 بیٹے سب مقابلے پہ آئے، حضرت عباس نے جو ہے سب کو واصل جہنم کر دیا. اب جو واصل جہنم کر دیا تو اب ہمارے آج جو ہے معاویہ کا مسئلہ جو ہے خراب ہو جائے گا. اب جو ہے ایک ایک کر کے نہیں، پورا لشکر جو ہے وہ بھیجا جائے. اب ادھر جو ہے حکم دے دیا کہ پورے لشکر کے ساتھ بھیجیے، اور ادھر جو حضرت عباس ہے چہرے پہ نقاب ہے، اور مولا علی جو ہے اس منظر کو دیکھ رہے تھے. اب جب مولا نے یہ دیکھا ادھر جو ہے اب ایک ساتھ لشکر آ رہا ہے، تو خود جو ہے مولا علی چہرے پہ نقاب ڈالے ہوئے خود جو ہے میدان جنگ میں آ. اب جب میدان میں آئے تو ہمارے آس نے معاویہ سے کہا کہ اب تک تو ایک علی لڑ رہا تھا، 2 علی لڑ رہے. اب جو ہے کیا ہوگا دوبارہ. اب آپ دیکھیں کہ شجاعت ہے نا اس طریقے سے. اور اگر علم کے اس میں دیکھیں، علم کے اگر جیسا کہ تاریخ میں روایات میں سنتے رہتے ہیں نا، یہ شخص جو ہے ہندوستان سے گیا امام علی نقی علیہ السلام کی خدمت میں، اور وہ جو ہے اپنی زبان میں گفتگو کرنے لگا، اور مولا جو ہے جواب دینے لگے. ایک صحابی نے سوال کیا کہ مولا آپ جو ہے ہندوستان گئے تھے. اچھا ایک آپ سن لیجیے جلدی سے، 7ویں امام سے یہیں سے پھر ملا دیں گے. 7ویں امام کی خدمت میں بھی ہے ایک آیا خراسان سے فارسی زبان کا. سوچا کہ عربی بھی بولیں، فارسی جو ہے ہمیں معلوم ہے، امام کو معلوم نہیں ہوگا. جاتے ہیں نا زیارت وارت کے جاتے ہیں نا، ٹوٹی پھوٹی عربی یا ادھر جاتے فارسی تو لوگ استعمال کرتے ہیں، کسی طریقے سمجھا کے سامان لے لیتے ہیں. تو بہرحال اس نے بھی سوچا کہ اسی طریقے سے ٹوٹی پھوٹی عربی ایک آدھ جملہ بولیں گے اور جو بات کہنا ہے وہ بات واضح ہو جائے گی. اس طریقے سے فارسی جو ہے عربی اس میں بول رہا. امام نے کہا دیکھو گھبراؤ نہیں، ہماری زبان فارسی ہے، فارسی میں بات کرو. اور پھر جو ہے وہ فارسی میں بات کرنے لگا. امام جو ہے فارسی زبان میں جواب دینے لگے. یعنی امام نے بتایا کہ دیکھو اگر ہم زبان نہ جانے تو پھر کیسے امام ہوں. امام جو ہے اسی زبان میں جواب دینے لگے. یا مثلا جو ہے چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام جب واعظ اور نصیحت کر رہے تھے، اور جو ہے تمام افراد جو ہے ہر ملک کے روم اور عراق اور ایران اور ہر جگہ کے جو ہے سب اپنی زبان کے مالک تھے، ہر ملک والے سب موجود تھے. اور امام جو ہے واعظ اور نصیحت کر رہے تھے، تبلیغ کیا، بیان کیا. ہم نے جب باہر سب چلے گئے تو باہر جانے کے بعد سب اپنی زبان کے جو مالک سے کہنے لگے دیکھو امام جو ہے بہترین فارسی زبان میں بول رہے تھے، کوئی کہہ رہا تھا بہترین جو ہے ترکی زبان میں بول رہے تھے. سب کہہ رہے تھے آپس میں، وہ کہہ رہا تھا نہیں فارسی زبان میں بول رہے تھے، دوسرا کہہ رہا نہیں عربی زبان میں بول رہے تھے، تیسرا کہہ رہا نہیں ترکی زبان میں بول رہے تھے. سب آپس میں جو ہے بحث کرنے لگے. تو پھر جو ہے ایک شخص نے کہا دیکھو گھبراؤ نہیں، ابھی تو زیادہ دور نہیں گئے، چلو امامی سے پوچھ لیتے ہیں. امام جو ہے کس زبان میں گفتگو کر رہے تھے. اب جو ہے امام کے پاس آئے اور آنے کے بعد سوال کیا کہ مولا آپ جو ہے کس زبان میں گفتگو کر رہے تھے. تو امام نے فرمایا کہ ہم اپنی زبان میں گفتگو کر رہے تھے، سب اپنی زبان میں سمجھ رہے تھے. اب نہ کہیے گا کہ امام زمان آئیں گے تو ہم کیسے بڑھیا سلوات محمد والے بنے. مرنے کے بعد جب عربی سمجھ رکھتے ہیں نا، نوا قصیدہ جو انگلش میں پڑھتے ہندی میں ہے نا، اردو میں پڑھ نہیں پاتے، لیکن مرنے کے بعد عربی سمجھ جائے گا، ہے کہ نہیں. اسماعیل بہرحال وہ مقام الگ ہے. تو بہرحال کیا بات کر رہے تھے، امام علی نقی علیہ السلام کی خدمت پہ ہے. کہا مولا آپ جو ہے اس طریقے سے ہندی زبان بول رہے ہیں، آپ ہندوستان گئے. امام نے کہا نہیں. کہا مولا جو ہے اتنی بہترین زبان آپ بول رہے ہیں. امام نے اشارہ کیا، کہا کہ یہ کنکڑی ہے لے کر آؤ. کنکڑی دیا، امام نے اپنے دہن میں رکھا، اور دہن میں رکھنے کے بعد جو ہے امام نے کہا تم اپنے دہن میں رکھ لو. اور جیسے ہی رکھا تو اب جو ہے کیا ہوا، 70 زبان کا مالک ہو گیا.
ایک معصوم کے دہن سے کنکری کو رکھا تو 70 زبان کا مالک ہو گیا، اور جس نے جو ہے ایک معصوم نہیں 3 معصوم کی زبان سنسی ہو، مولا علی، امام حسن، امام حسین، تو پھر اس عباس کا کیا مقام ہوگا۔ اور جو ہے مولا علی سب کی تاریخی میں اپنے ہاتھ کو بلند کر کے دعا کر رہے ہیں کہ پروردگار ہمیں جو ہے ایک ایسا فرزند دے جو کربلا میں حسین کی کام ہے۔ دیکھیں انسان جو ہے اگر جو ہے صدق دل سے یعنی اپنے دل کو جو ہے اللہ کی طرف متوجہ کر لے، فوراً جو ہے اس کی دعا قبول ہو جاتی ہے۔ تاریخ میں ملتا ہے پیغمبر، دیکھیے ایک چھٹے امام کا بھی اسماعیل والا ہے وہ الگ ہے، اور پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں ایک شخص تھا، وہ گیا بازار جانے کے بعد جو ہے اس نے جو ہے شراب خریدی ہے نا، شراب کا ایک بوتل لے کے آنے لگا، اور چھپائے ہوئے چھپا کر لے کر بازار سے آ رہا تھا، گھر جا رہا تھا۔ راستے میں جو ہے رسول اسلام کی ملاقات ہوئی، تو رسول اسلام نے سوال کیا کہ کہاں گئے تھے؟ اس نے کہا اللہ کے رسول بازار گئے تھے۔ کیا ہو سکتا ہے اس بات ختم ہو جائے؟ تو جو ہے اب اس کے بعد سوال کیا رسول اسلام نے کیا خریدنے گئے تھے؟ کہا کہ اے اللہ کے رسول سرکہ خریدنے گئے تھے، کھانے کے بعد کھاتے ہیں، بہت پسند ہے، ہمیں بہت پسند ہے، لہذا جو ہے سرکہ خرید گئے تھے۔ تو رسول اسلام نے فرمایا کہ سرکہ جو ہے ہمیں بھی بہت پسند ہے، ہاں ہمیں بھی بہت پسند ہے، جاؤ تھوڑا سا ہم بھی چکھ لیں۔ اب دیکھیے اب تو راستہ نہیں ہے نا، وہاں تک تو ٹھیک تھا، بازار گئے تھے اور سرکہ لے لیا، لیکن اب جو ہے پیغمبر اکرم نے کہا کہ لاؤ ہمیں بھی بہت پسند ہے، تھوڑا ہم چکھ لیں۔ اب کیا کرے؟ اب جو ہے اس نے رخ دوسری طرف کیا اور جو ہے اپنے دل کو اللہ کی طرف متوجہ کر دیا، کہا پروردگار اب تو جو ہے عزت رکھ دے، اور ادھر جو ہے بوتل دیا، ادھر رخ کیا، اور پورا جو ہے متوجہ کدھر ہے؟ اللہ کی طرف، کہ پروردگار ہماری عزت رہ جائے۔ اب اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد رسول اسلام نے بڑھا دیا، کہا لو سرکہ تو بہت عمدہ ہے۔ اب کیا دیکھا؟ تو دیکھتا یہ ہے کہ یہ جو ہے شرکے میں تبدیل ہو گئے۔ مختصر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر انسان جو ہے اپنے دل کو اللہ کی طرف متوجہ کر لے تو پروردگار جو ہے اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے، لیکن جو ہے وسیلہ مضبوط ہو، یہ وسیلہ جو ہے مضبوط ہو، جیسا کہ سعد خضری وہ روایت کرتے ہیں، ایک مرتبہ ہم نے دیکھا کہ پیغمبر اکرم مسجد میں ہے اور مولا کائنات صحن میں ہے، رسول اسلام بھی دعا کر رہے ہیں اور مولا کائنات بھی دعا کر رہے ہیں۔ کہا کہ ہم جو ہے قریب گئے، جب رسول اسلام کے قریب گئے ہم نے دیکھا کہ وہ ہاتھ بلند کر کے دعا کر رہے ہیں کہ پروردگار علی کا واسطہ امت کو بخش دے، علی کا واسطہ رسول اسلام دعا کر رہے ہیں۔ تو پھر یہ جو ہے گئے مولا علی کے پاس، جب مولا علی کے پاس گئے کیا دیکھا؟ مولا علی دعا کر رہے ہیں تو مولا علی واسطہ دے رہے ہیں رسول اسلام کا کہ رسول اسلام کا واسطہ۔ پھر ادھر آئے تو پھر دیکھا کہ رسول اسلام مولا علی کا واسطہ دے کر دعا کر رہے ہیں، مولا علی کے پاس گئے تو دیکھا کہ رسول اسلام کا واسطہ دے کر دعا کر رہے ہیں۔ اب یہ جو ہے پریشان رسول اسلام کے پاس آ کے کھڑے ہو گئے۔ اب جو کھڑے ہو گئے تو رسول اسلام نے سوال کیا کیا مسئلہ ہے؟ کہا کہ اے اللہ کے رسول ہم آپ کے پاس آئے تو آپ دعا کر رہے تھے، علی کا واسطہ دے رہے تھے، علی کے پاس گئے تو آپ کا واسطہ دے رہے تھے۔ رسول اسلام نے فرمایا کہ شک نہ کرنا ورنہ کافر ہو جاؤ گے۔ کہا کہ اے اللہ کے رسول ہم جو ہے شک نہیں کر رہے ہیں لیکن صرف پوچھ رہے ہیں۔ تو رسول اسلام نے فرمایا کہ جب ہم دعا کر رہے تھے اور پورے کائنات میں نظر دوڑائے تو علی سے بہتر کوئی نظر نہیں آیا۔ علی نے کہا کہ جب ہم نے نگاہ دوڑایا تو رسول اسلام سے بہتر کوئی نظر نہیں آیا۔ ان کا واسطہ دے کر ہے تو کہنے کا مقصد یہ وسیلہ بھی مضبوط ہو نا، وسیلہ مضبوط ہے تو دعا جو ہے فوراً وہ قبول ہو جاتی ہے۔ تو
मौलाए कायनात दुआ कर रहे हैं। देखिए हसन और इमाम हुसैन मौजूद है, तो मासूम मौजूद है, और उसके बाद भी मौला अली दुआ कर, और पहले ही कह दिया था ना जनाब अकील से, ऐसा खानदान देखो या खानदान देखो। अच्छा देखिए एक बात ये कि जब लाने का मसला है ये है कि खानदान सुजा हो, तो फिर ये कि जो कहते हैं कि फिर जो है मौला कायनात जो है कि बेटी को किसी बुज़दिल के हवाले कैसे कर देगी। खुद मौला कायनात करें, ऐसा खानदान हो कि जो बहादुर हो। जनाब पीर से कहा, और मौला अली जो है वो दुआ कर रहे हैं। अगर जो है मौला अली दुआ न करते तो मुसैलियों को बहुत मौका मिल सकता। अली तो सिर्फ जो है ये देते हैं, अता करते हैं, परवरदिगार जो है सबको अता करता है, सवाल करता है। इसी तरीके से जो है अली भी सिर्फ देते हैं, कभी मांगते हैं नहीं। तो नुसैरियों को मौका मिलता ना, सही पढ़ रहे हैं ना, मौका मिल जाता। ये भी तो कुछ मांग ही नहीं रहे, लेकिन मौला अली ने बताया कि नहीं हम मांगेंगे, और सबकी तारीकी में अपने हाथों को बुलंद करके दुआ कर रहे हैं कि परवरदिगार हमें एक ऐसा फर्जंद दे कि जो करबला में हुसैन की काम। मौला अली विलायत मांग लीजिए, मौला कहेंगे कि वो तो हम नमाज में ले लेंगे रुकू की हालत में, इन्नमा वलियकुमुल्लाह, मर्जी खुदा का वो तो सब हिजरत ले लेंगे। वो मिनन्नास से मैं यशरी नफ्सहु इब्तिगा मर्ज़ातिल्लाह वल्लाहु रऊफुन बिल इबाद। वो तो हम ले लेंगे। सूरह अलता वो तो फातिमा के गोदियों में। मौला जी जन्नत मांग लीजिए, कहा तो वो तो हमारे फर्जंद जो है जवाना ने जन्नत के सरदार हो गए। लेकिन मौला अली ने क्या मांगा, क्या सवाल किया कि परवरदिगार हमें ये पैसा फर्जंद दे जो करबला में है। दुनिया में आए भारत जाकर माता जब जबल कर माता उससे देश का मारता जो मोहम्मद किया जाते रहे, सिर्फ इशारा है, तफसील से मालूम है, जाते रहे। आखिर में जो है जब रुके, मौला अली वाज़ेह किया था कि हसन और हुसैन जो है आँख है, ये हाथ से जब आँख किसी से असर होता है तो हाथ से रुका जाता है। आखिर में जो है मौला अली ने यही कहा मोहम्मद के बारे में, एक पहलू जो कमजोर रह गया वो आँख की तरफ। अभी दर्द की हजरत अब्बास की है मुलबनी के लिए हमारा आयु ने कहा था कि ऐसा नाम है आज ईरान वगैरह में है ना, उनका नाम लेकर कसम खाते हुए जो है वो डरते हैं। और वर्जिश वाला पहलवान आपने देखा सुना होगा, देखा होगा ना, हुसैन ज़ादे शाह ईरान का, जो वजन उठाने और बाहर देखिए क्लिप वगैरह पे होगा। हुसैन ज़ादे शाह कि जब इससे लोगों ने सवाल किया कि आप जो है इतना वजन उठा लेते हैं, कौन था इतना वजन उठा लेते हैं, लेकिन जब आप वजन उठाते हैं तो आपके लब हरकत करते हैं। तो पूछा लोगों जब लब हरकत करते हैं तो आप उसको क्या करते हैं, कुछ नहीं, बस जब उठाते हैं तो कहते हैं फिर उसकी मदद से जो है ये हल्का हो जाता है। अच्छा बात आगे सुन लीजिए। इन्हीं से हुसैन ज़ादे शाह जो वर्जिश का पहलवान उससे सवाल किया, पूछा लोगों ने ये बताइए किसे शुजा बहुत बड़ा बहादुर माना जाए, यानी कितना किलो उठा ले उसे बहादुर माना जाए। सबसे ज्यादा बहादुर लोगों ने सोचा हो सकता है 1000 किलो उठा ले या 500 किलो उठा ले या मसलन जो है उससे ज्यादा उठा ले। तो सवाल किया कितना किलो उठा ले उसे कहा जाए कि बहुत बड़ा शुजा। लोग यही सोच रहे थे 1000, 2000, 500 किलो, 200 किलो कहेंगे। उसने कहा कि सबसे ज्यादा जो है बहादुर वही है कि जो 2.5 किलो या 3 किलो का सर्दी के मौसम में सुबह के वक्त अपने कंबल को और ये सलवार सुबह के वक्त सर्दी हो, कड़ाके की सो रहा हो, है ना, 2.5 किलो या 3 किलो का
रजाई या कंबल हो, कहा वो उठा ले उठ जाए तो सबसे बड़ा सुझाव वही है। तो बहरहाल यह हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम कहते कि इमाम हुसैन इतना एतमाद और तारीख में एक लिखा है कि जब मुस्तफी का दौर का जमाना था, ये तरीका थी और उसकी ख्वाहिश यही थी कि हमारा नाम जो है हजरत अब्बास के हरम में लिखे। जमाना पूरा शेख था और जो है इजारत के लिए नहीं जा सकता था, पाबंदियाँ थी, का जमाना था। लेकिन जो मोमिना थी, नाबीना की ख्वाहिश थी, उसका एक जवान बेटा था। जब देखा कि माँ परेशान है तो जवान के हमारे बेटे परेशान है, कहा बेटा आखिरी वक्त है, हम चाहते थे हरम में दम निकले, हजरत अब्बास के पास हरम में दम निकले, लेकिन हालात अच्छे नहीं है। बेटे ने कहा मादरे गिरामी घबराइए नहीं, आपका बेटा है, नौजवान बेटा है, जिंदा है, आपको लेकर चलेगा। क्या किया उस नौजवान बेटे ने, अपनी माँ को तो उसके कंधे पे रखा और लेकर चला। जैसे ही खुले बगदाद के पास पहुंचा, सिपाहियों ने रोक लिया, कहा मालूम है पाबंदी है, पूछा कहाँ जा रहे हैं, बहरहाल जहन पे करबला था सवार, फौरन कह दिया हम करबला जा रहे हैं ज़ियारत के लिए। तो जब ये कहा लोगों ने रोका और रोकने के बाद अब क्या किया, उस जवान के हाथ पांव को बांध दिया और बांधने के बाद जो है खुद के नीचे फेंक दिया, उसे फेंक दिया। अब जो है बाद लोगों ने कहा कि ये बुढ़िया है, इसे भी फेंक दिया जाए। बाद लोगों ने कहा जाने दो, ये नाबीना है, बुढ़िया 1-2 दिन में जो है खुद ही मर जाएगी। लोग छोड़कर चले गए। अब इसने जो है करबला की तरफ रुख करके आवाज देती है, जैसे आवाज दी, एक मरतबा बेटे ने कहा कि माता गिरामी क्या कहना चाहती। माँ ने कहा मेरे लाल तुम सामने मौजूद हो। तो बेटे ने कहा कि मादर गिरामी सिर्फ हम ही मौजूद नहीं है, जिसे आपने पुकारा है वो भी मौजूद है। इतना सुनना था उस मोमिना ने कहा, अपने हाथ को बढ़ाइए ताकि हम बोसा ले। कोई जवाब नहीं आया। फिर दूसरी मरतबा कहा, कोई जवाब नहीं आया। फिर तीसरी मरतबा कहा, कोई जवाब नहीं आया। फिर एक मरतबा कहा कि हमसे दुनिया मांग ले, आखिरत मांग ले, लेकिन हाथ का सवाल न कर। अगर हाथ होते तो सकीना प्यासी न होती, प्यासे न होते। की इजाजत मिली, हजरत अब्बास को रात से आए, मस्जिद सकीना को भरा, चाहते थे कितनी गलती भय हुसैनी तक पहुंच जाए। एक जालिम ने हमला किया, कदम हुआ, फिर हमला किया, कदम हुआ, लेकिन जो है मस्त हजरत अब्बास संभाले हुए कि किसी तरह तरीके से हम क़यामत हुसैनी तक पहुंच जाए। अब क्या हुआ, एक तीर मस्जिद सकीना पे लगा, अब्बास ने घोड़े को रोक लिया, एक मजबूत के साथ ऐसा कूद मारा, घोड़े पे संभला न गया। जब भी कोई जमीन पे गिरता है तो हाथों से सहारा लेता है, लेकिन अब्बास घोड़े से पेशानी के बल गिरे। अब्बास ने कहा था अपनी सलाह, इमाम हुसैन ने फरमाया कसरत है, ये भैया अब्बास आज मेरी कमर टूट गई। बस आखिरी फिक्रा, बाकी सब छोड़ दिया, बाद में पढ़ेंगे। बस आखिरी फिक्रा कि सैयद सफिस्तानी जो है ये हजरत अब्बास के हरम में थे। एक साथी जो है वो अब्बास में मसाइल पढ़ रहा था, उसने पढ़ा कि तीर लगे, आंखों पे तीर लगा, पेशानी पे तीर लगा, सीने पे तीर लगा। उसने पढ़ा, जब पढ़ लिया तो सैयद सफिस्तानी ने उसे बुलाया और बुलाने के बाद उस जाकिर से कहा कि अब इस मसाइल को न पढ़ना। तो जाकिर ने कहा कि हमने मुतालिया किया था, लिहाजा हमने पढ़ लिया। ये जो सैयद घर में गए, अब फिर सोए तो क्या देखा कि करबला का महशर का हंगाम है, और देखा कि वो बाजू नहीं है और तीर पे वस्त है। एक आवाज आई, ये सैयद ये बताओ कि जिसके हाथ न हो वो तीरों को कैसे निकाले। सैयद सफिस्तानी ने मुंह पीटा, मौला अपना अमीर अल-मोमिनीन अपना सय्यद मसीह जी, अस्सलाम वालेकुम अपना फातिमा ज़हरा सय्यद आलमीन,
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا غریب الغرباء. السلام علیکم من الضعفاء والفقراء. السلام علیکم یا شمس الشموس ونساء النفوس. السلام علیکم ورحمۃ شہر الدوس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان. علمان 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 من فتنة الزمان. السلام علیکم یا شریک القرآن. السلام علیکم یا امام زماننا هذا. عجل اللہ تعالی فرج وسهل اللہ فرجک ظہورک. بحشرنا معکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
ہے